अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्ठा, आज उनका एक बयान आया, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस और किसी को महंगी पड़े या ना पड़े, काजी फायज ईसा के गले की हड्डी जरूर बन चुकी है। लोकल मीडिया, पाकिस्तान के गली कूचों से लेकर नून लीग के इजलास, फिर इलेक्शन कमीशन का अलग से रात 10 बजे इजलास, सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक अलग से इजलास, इंटरनेशनल मीडिया पे इसकी एक अलग धूम। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद इस पर सवालात उठाए जा रहे हैं कि क्या वाकई ही कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्ठा का जमीर जागा है, अंदर से उन्हें उनके जमीर ने मजबूर किया है कि लियाकत चट्ठा साहब आप क्या कर रहे हैं, आप गद्दारी कर रहे हैं, आप मुल्क तोड़ने की तरफ जा रहे हैं, या इसके पीछे भी कोई हिडन एजेंडा है। क्योंकि ये मामला इतना सादा नहीं है। अगर आप इसको सादा समझती हैं, एक कमिश्नर उठा, उसका जमीर जागा, उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस खड़का दी, उसने कहा मैं तो खुदकशी करने लगा था, अल्लाह के बंदो मैं तो मरने का इरादा कर चुका था, मेरा तो जो जमीर मुझे जो है वो जाग गया है, मेरा तो जमीर मुझे मरने पर मजबूर कर रहा है, मुझे तो जाओ रावलपिंडी के कचहरी चौक में जाके फांसी पे लटका दो। अब इसका मतलब हरगिज नहीं है कि धांधली नहीं हुई, धांधली हुई है। धांधली के हवाले से जो वो बात कर रहे हैं बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। उसके बाद हमने नून लीग को देखा कि मरियम नवाज से लेकर मरियम औरंगजेब आज इस हद तक होश खो बैठी। उन्होंने कहा ये इमरान खान तो फितना है, इसका तो 2014 में ही सर कलम कर देना चाहिए था। अच्छा, और उसके बाद वो कमिश्नर के पीछे पड़ गए और कहना शुरू कर दिया कि पीटीआई का एजेंडा है, पीटीआई ये है वो है, साजिश है। लेकिन जब तस्वीरें सामने आई, सोशल मीडिया पर सब कुछ सामने आ जाता है, तस्वीरें सामने आई, हमजा शहबाज अलग से उनके घर जा रहा है, वो मौलवी बलीगुर रहमान जो गवर्नर पंजाब, उनके साथ अलग से तस्वीरें हैं, ये निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी, उनके साथ अलग से तस्वीरें वो भी आ गई। अभी चंद हफ्ते पहले उन्होंने अपने बेटे की शादी की, उस शादी के अंदर मोहसिन नकवी से लेकर ये सारे लगड़ दल्ले जो कह रहे हैं कि वो जी साइको है, वो जी पागल है, वो जी जो है ना वो ज़हनी मरीज है कमिश्नर लियाकत अली चट्ठा, वो सारे उस शादी, उस पागल शख्स के बेटे की शादी के अंदर मौजूद थे। फिर वो एक रिपोर्ट सामने आ गई खुफिया एजेंसियों की जो आला हुकाम तक पहुंचाई गई थी। कमिश्नर लियाकत अली चट्ठा का जो फैमिली बैकग्राउंड है, ये हाफजाबाद वनी के तारड़ के करीब इनका एक गांव है सुइया वाला, वहां से इनका ताल्लुक है। और इनकी फैमिली के अंदर जितने भी लोग हैं उनका ताल्लुक या तो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी से है या फिर नून लीग के साथ है। तो लिहाजा ये चीजें भी खुल गई कि ये जो पीटीआई के साथ मिलाने की कोशिश हो रही थी वो भी कामयाब नहीं हुई। और फिर एक और चीज सामने आई कि लियाकत अली चट्ठा, इनको अपॉइंट किसने किया? ये निगरान जो बड़े पागल हुए पड़े हैं, ये आए थे 23 जनवरी 2023 को, यानी अब इस हुकूमत को आए हुए तकरीबन 1 साल 2 महीने हो गए हैं। ये लेकर आए थे लियाकत अली चट्ठा साहब को, और लियाकत अली चट्ठा को इन्होंने अपॉइंट किया और यही कह रहे हैं कि उनका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं है। तो अब सवाल तो ये पैदा होता है कि आज आप कह रहे हैं कि ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं है, उस वक्त ज़हनी तवाज़ुन ठीक था। चले, ये सारी चीजें मैंने आपके सामने बैकग्राउंड बता दिया कि नून लीग से ताल्लुक, नून लीग में रिश्तेदारियां उनकी, नून लीग के लोग उनकी शादियों पे, और हमजा शहबाज खुद उनके घर गए और फिर ये मोहसिन नकवी वगैरह ने अपॉइंट किया और मोहसिन नकवी वगैरह उनकी बेटे की शादी पे भी जाते रहे। अब बात करते हैं जरा काजी फायज ईसा साहब की, और फिर हम आते हैं कि ये आखिर में एजेंडा क्या हो सकता है, साजिश क्या हो सकती है। काजी फायज ईसा जो कहते हैं कि मेरी अदालत के अंदर सियासी तकरीरें ना करें और जज को मीडिया पे नहीं आना चाहिए, मैं तो टीवी भी नहीं देखता, जज के फैसले बोलते हैं, फैसले जो होते हैं ना जज के, उनसे पता चलता है कि जज कितना तगड़ा है। अच्छा, वो काजी फायज साहब जो कहता है कि जज के तो जनाब फैसले बोलते हैं, जज जो है वो वैसे कोई बात नहीं करता, आज तकरीर कर डाली और 12-15 मिनट का हमारे ही दोस्त हैं उनको जनाब वो इंटरव्यू दे दिया और फौरी दे दिया, फौरी इंटरव्यू दे दिया। हालांकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर आज इजलास चल रहा था, किस हवाले से कि इस पे 100 मोटो ले, लंबा चौड़ा इजलास हुआ और फिर फैसला हुआ जी नहीं 100 मोटो नहीं लेते, मंडे वाले दिन ऑलरेडी केस लगा हुआ है 3 रुकनी बेंच के सामने, हम ख्याल बेंच के सामने, तो लिहाजा उसी दिन इसको रख लेते हैं। यानी इतना अहम मैटर
اجلاس بھی ہوا, ججز بیٹھے بھی, اور پھر بعد میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا کہ نہیں جی یہ منڈے کو سنیں گے, کوئی ایڈی بڑی گال بھی کوئی نہیں. تو یہ ساری, اور پھر انہوں نے آ کے پریس کانفرنس ہی کھڑکا دی میڈیا سے ہی ٹوٹل. اچھا اس پہ یہ پریس کانفرنس بھی انہیں بڑی مہنگی پڑنے جا رہی ہے, کیونکہ ایک وکیل صاحب ہیں وہ جناب آئے سامنے اور انہوں نے کہا کہ میں ان کے خلاف ریفرنس دائر کروں گا. یہ وکیل صاحب ہیں ڈاکٹر کلیم جاوید ایڈوکیٹ کا چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس دائر کرنے کا اعلان. انہوں نے کہا ایک چیف جسٹس جج ہوتے ہوئے, وہ ادارے کا سربراہ ہوتے ہوئے کیسے پریس کانفرنس کر سکتا ہے, یہ مس کنڈکٹ کیا ہے انہوں نے, تو لہٰذا میں ان کے خلاف ریفرنس دائر کروں گا. اب ہو کیا رہا ہے, مطالبہ کیا سامنے آ رہا ہے؟ مطالبہ یہ سامنے آ رہا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ نہ صرف اس پہ سو موٹو لیں بلکہ ایک فل کورٹ بنایا جائے, لارجر بینچ اس پہ بٹھایا جائے, اور اس لارجر بینچ کے اندر قاضی فائز عیسیٰ صاحب خود نہ ہو. یہ میں ارشاد بھٹی صاحب کو سن رہا تھا جیو پہ, انہوں نے بھی یہ مطالبہ کیا, پی ٹی آئی والے تو کر ہی رہے ہیں, دیگر لوگ بھی کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ اور پھر اس پہ حامد میر صاحب اور کامران خان صاحب کا مطالبہ آ گیا کہ سپریم کورٹ ایک فل کورٹ تحقیقات کا آغاز کرے, جج صاحب یہ وقت خاموش رہنے کا نہیں. بڑی لمبی چوڑا ٹویٹ لکھا کامران خان صاحب نے کہا یہ خاموش رہنے کا وقت نہیں ہے, آپ نے پہلے بھی راتوں رات ایک فیصلہ کیا اور پی ٹی آئی سے سمبل چھین لیا, اس کے باوجود وہ بیچارے جیت گئے, تو لہٰذا آپ خاموش نہ رہیں بلکہ فل کورٹ اس پہ بنائیں. اور ارشاد بھٹی صاحب نے یہ کہا کہ دیکھیے سپریم کورٹ کا لارجر بینچ بنے جس میں چیف جسٹس نہ ہوں, کیونکہ چیف جسٹس پر الزام ہے اس لیے وہ اس بینچ کے اندر نہ بیٹھیں. یہ ساری چیزیں ہو گئیں اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف ریفرنس کا بھی اعلان ہو گیا. پھر اس سارے معاملے کو ملک ریاض کے ساتھ جوڑا گیا. جی ملک ریاض اس کے پیچھے ہے, ملک ریاض نے یہ سب کچھ کروایا ہے, کیونکہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ملک ریاض کے اس وقت پیچھے پڑی ہوئی ہے. تو ملک ریاض نے بھی اس پہ گواہی دے دی, ملک ریاض نے بھی اس پہ اپنی وہ واضح کر دی. انہوں نے کہا کہ بہت افسوسناک بات ہے کہ جب بھی پاکستان میں افراتفری ہوتی ہے ہر کوئی بغیر کسی دلیل, منطق یا ثبوت کے مجھ پر انگلیاں اٹھانے لگتا ہے. میں نے کبھی لیاقت چٹھا سے ملاقات یا رابطہ نہیں کیا, میرا اس سے کوئی تعلق نہیں. پھر جناب اس کو ہٹا کے احمد چٹھا, محمد ناصر چٹھا صاحب کے بیٹے ہیں, ضلع وزیرآباد صاحب کا گجرانوالہ ان کا تعلق ہے, احمد نگر چٹھا سے ان کا گاؤں ہے وزیرآباد کے قریب, وہاں سے اچھا پی ٹی آئی کے ان سے جوڑا گیا کہ وہ تو پی ٹی آئی کے ایم این اے کے کزن ہیں. انہوں نے بتایا کہ بھائی جان ہم وزیرآباد سے ہیں, یہ حافظ آباد میں ہیں, ونی کی تارڑ کے قریب ان کا گاؤں ہے سوئیاں والا, وہاں سے ہمارا دور دور تک ان سے کوئی تعلق نہیں ہے, اور ان کی ساری فیملی کا تعلق ہی نون لیگ کے ساتھ ہے, تو ہمارے ساتھ نہ جڑیں. اچھا یہ ساری چیزیں تو سامنے آ گئیں, اور نون لیگ مزے کی بات یہ ہے کہ ایک سیاسی پارٹی ہے نا, سیاسی جماعت کو یہ چاہیے تھا, ہاں اتنے سنگین الزام لگے ہیں, تحقیقات ہونی چاہیے, سیاستدان ہے نا, لیکن انہوں نے کیا کیا, پاگل ہے, یہ ہے, وہ ہے, عجیب بات ہے, جھوٹ بول رہا ہے, یہ کر رہا ہے. اب آپ اندازہ کریں بشیر میمن جو اس وقت سندھ کے صدر ہیں نون لیگ کے, انہوں نے بھی ایک انکشاف کیا تھا کہ وہ جی عمران خان نے مجھ پر دباؤ ڈالا, مجھے کہا کیس بناؤ, یہ کرو وہ کرو. وہ سچا تھا اور اس کا ذہنی مریض نہیں تھا, وہ بالکل ٹھیک تھا. اور یہ جو لیاقت چٹھ ہے اس کا جناب ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے. اور آج قاضی صاحب نے یہ بھی کہہ دیا کہ ہمارا اس سے کیا تعلق, الزام لگا تو ثبوت دیں, اور ہم نے الیکشن کرانے کا حکم نہیں دیا تھا, ہم نے تو تصفیہ کرایا تھا, ہم ذمہ دار نہیں ہیں, ہم نے تو ایون الیکشن کرانے کا حکم نہیں دیا تھا, ہم نے تو تصفیہ کرایا تھا, ہم نے تو صلح کرائی تھی, تو لہٰذا ہمیں اس معاملے میں جو ہے وہ چھیڑ چھاڑ ہمارے ساتھ نہ کی جائے, تو لہٰذا یہ نہ کیا جائے. اچھا یہ ساری چیزیں تو اب میں نے آپ کے سامنے رکھ دی. اب اس کے پیچھے ایجنڈا کیا ہو سکتا ہے؟ عمران ریاض نے بھی اس پر بات کی ہے, فخر درانی جیو نیوز میں بیٹھتے ہیں, انہوں نے بھی یہ بات کی ہے, اور دونوں باتوں کے طرف بڑا وزن ہے کہ دیکھیے لیاقت علی چٹھا صاحب نے بات ٹھیک کی, بات غلط نہیں ہے, فوج کے خلاف بات نہیں کی, اس حوالے سے احتیاط کر گئے. حالانکہ ایک بندہ جو ارادہ کر چکا ہو کہ وہ مر جائے گا, وہ خودکشی کر لے گا, اس کے ضمیر پر اتنا بڑا بوجھ ہے, تو پھر وہ ایسا کیوں کرے گا؟ اچھا پھر ایک اور بات ہوئی, ایک اور چیز ہمارے سامنے آئی کہ وہ ایک ایسی درخواست جو ردی کی ٹوکری میں پھینک دینی چاہیے تھی کہ 8 فروری کا الیکشن کا لدم کیا جائے, 30 دن کے اندر نیا الیکشن کروایا جائے, وہ قاضی صاحب نے انٹرٹین کر لی اور اس کو مقرر کر دیا. پہلے بھی میں نے اس پہ شک و شبہات کا اظہار کیا تھا کہ یہ قاضی صاحب کیسے, ویسے بڑی بڑی درخواستیں نہیں سنتے, لیکن یہ لگا لی درخواست. اب فخر درانی سے لے کر عمران ریاض تک ان کا انالیسس یہ ہے کہ یہ بات اتنی سادہ نہیں ہے جتنی آپ سادہ سمجھ رہے ہیں. اسٹیبلشمنٹ کا ایجنڈا یہ ہو سکتا ہے, اسٹیبلشمنٹ کا ایجنڈا یہ ہو سکتا ہے کہ الیکشن تو متنازع ہو گئے,
रिजल्ट रोके गए, हमने जो किया वो किया। अब इसको मजीद मुतनाज़ा बना के और एक नए इलेक्शन की तरफ मामलात लेके जाए जाएं, या फिर इलेक्शन की तहकीकात को का अमल शुरू करके इसको प्रोलॉन्ग कर दिया जाए, और जो निगरान सेटअप है ना, निगरान सेटअप है, इसके साथ ही आगे चलाया जाए, यानी निगरान सेटअप के साथ आगे बढ़ा जाए और इसको मजीद यानी मार्शल लॉ भी ना लगाना पड़े, लेकिन एक यही हाइब्रिड प्लस जो रजीम है, ये काकर टाइप जो फार्मूला है, ये नकवी टाइप जो फार्मूला है, इसको आगे बढ़ाया जाए, काजी का कंधा इस्तेमाल किया जाए। और दूसरा क्या है, आज पीपल्स पार्टी का इजलास हुआ, उन्होंने भी कैटेगोरिकली कह दिया, उन्होंने बिल्कुल कह दिया कि हम काबीना के अंदर बिल्कुल नहीं बैठेंगे। उधर से नून लीग वालों ने इनकार कर दिया कि पंजाब के अंदर वज़ीर आला शहबाज शरीफ को लेके आ जाते हैं, मरकज के अंदर मरियम नवाज को अपोजिशन लीडर बना देते हैं, हम हुकूमत के अंदर नहीं बैठेंगे। इमरान रियाज ने एक और बात की आज, उन्होंने कहा कि देखिए आने वाले दिनों में या आने वाले महीनों में या सालों के अंदर हालात उस तरफ जा रहे हैं कि कुछ ऐसे काम हैं जो होने हैं, और वो काम कोई भी सियासी हुकूमत अगर करेगी तो उसका बेड़ा गर्क हो जाएगा, चाहे वो पीटीआई हो, चाहे पीपल्स पार्टी हो, चाहे नून लीग हो। उन्होंने इशारा दिया, उन्होंने मुकम्मल बात खोली नहीं, लेकिन मैं थोड़ी सी आगे बात को ले जाता हूं। उन्होंने कहा कि आने वाले महीनों में, साल के अंदर कुछ ऐसी चीजें हैं, कुछ ऐसे काम होने हैं, एस्टैब्लिशमेंट करवाने हैं जो कोई भी पार्टी करने की पोजीशन में नहीं है। चले महंगाई वाली समझ आती है, आईएमएफ वाली समझ आती है, वो सारे मामला सबको पता है, जो भी हुकूमत आएगी वो करेगी। और फिर इसहाक डार तो अलग से कह चुके हैं ना अपनी जमात को कि हमने इतना बेड़ा गर्क कर दिया है पिछले टन्योर के अंदर, अब हम आएंगे तो मजीद हम बर्बाद हो जाएंगे। लेकिन वो ऐसा मुतालबा क्या है जिस पे अगर वो अमल करेंगे तो अपना बेड़ा गर्क करवा बैठेंगे, वो है एक्सटेंशन, जिसका जिक्र मैंने कल भी किया था कि भाईजान ये सारा खेल एक्सटेंशन का है। ये सारी जो इस वक्त वो गुत्थियां उलझ रही है ना, उसके पीछे कहीं ना कहीं एक्सटेंशन है। तो आप पीपल्स पार्टी ने भी कह दिया कि हम एक्सटेंशन वाले मामले में नहीं है, हम एक्सटेंशन लेनी भी नहीं चाहिए, नून लीग भी ये देने की पोजीशन में नहीं है, और पीटीआई भी देगी तो वो भी अपना पॉलिटिकल कैपिटल जाया कर देगी, क्योंकि खान साहब कहते हैं कि मेरी सबसे बड़ी जो गलती थी वो बाजवा को एक्सटेंशन देने की थी। तो मामलात भाईजान इतने आसान नहीं है जितने आसान आप समझ रहे हैं, बहुत बड़ी बड़ी गड़बड़ है। काजी फाइज साहब के सामने आज पूरे मुल्क ने मुतालबा किया, चीख चीख के हाथ जोड़े, सो मोटो लें, जजेस ने कहा सो मोटो लें, लेकिन काजी साहब ने सिर्फ मीडिया पे आकर गुफ्तगू की, अपना मुकदमा लड़ा और अदालत नहीं खोली। हालांकि खबरें चल गई हर तरफ टीवी पे कि काजी साहब सो मोटो लेने लगे हैं। तो मामलात बड़े पेचीदा हैं जी, बड़े पेचीदा हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद।